पंजाब काबीना ने आइंदा 4 माह का बजट मंजूर कर लिया। वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना ने 2073 अरब रुपए बजट की मंजूरी दी। गैर तरक्याती अखराजात के लिए 1718 अरब रुपए मुख्तस, तरक्याती स्कीमों के लिए 355 अरब जारी, 33 अरब की गैर मुल्की फंडिंग से तरक्याती स्कीमों को मुकम्मल किया जाएगा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए 170 अरब, पेंशन के लिए 130 अरब रुपए रखे गए। डॉलर की कीमतों में कमी के बाद सनतों में इस्तेमाल होने वाले डाइज और केमिकल्स की कीमतों में भी 20% नीचे गिर गई। केमिकल्स का कारोबार करने वाले सनतकारों ने कम होती कीमतों को सराहा और इंडस्ट्री के लिए खुशाइन करार दिया। इलेक्शन कमीशन और पंजाब हुकूमत का शफाफ इंतखाबात कराने पर इत्तेफाक। निगरान वजीर इत्तलात आमिर मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि आम इंतखाबात जनवरी में मुतवक्के हैं। चीफ इलेक्शन कमीशन का पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार। फोकल पर्सन की तैनाती का फैसला। इलेक्शन के लिए 50,000 पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे। फैसलाबाद में गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की वापसी। 31 अक्टूबर को डेडलाइन खत्म होने पर 1 नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन होगा। फैसलाबाद से पकड़े जाने वाले गैर मुल्की बाशिंदों को बोरस्टल जेल में रखने के लिए इंतजाम मुकम्मल। डेडलाइन के बाद गैर कानूनी क़याम करने वाले गैर मुल्कियों की जायदादें मुंजमद की जाएंगी। पंजाब हुकूमत सेहत की बेहतर सहूलियात के लिए कोशां। पहली दफा पंजाब में कैंसर अस्पताल बनेगा। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की सहाफियों से गुफ्तगू। कहा, सेहत के लिए 208 अरब रुपए बजट रखा गया। इस साल स्मॉग कम है। शहरी स्मॉग से इंतहाई जरूरत के वक्त सफर करें। गुज़िश्ता 48 घंटों से स्मॉग में इजाफा देखा जा रहा है। फैसलाबाद डिवीजन में स्मॉग के डेरे, फैक्ट्रियों और गाड़ियों का धुआं फजा आलूदा करने लगा। फैसलाबाद और जंग में स्मॉग के हल्के बादलों से हद निगाह मुतासर होने लगी। चिन्योट को भी फजाई आलूदगी का सामना। बच्चे बुजुर्ग सांस लेने की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। तिब्बी माहिरीन ने आंखें और मुंह ढांप कर निकलने का मशवरा दे दिया। फैसलाबाद मौसम तब्दीली के साथ ही स्मॉग से बीमारियां फैलने लगी। फजाई आलूदगी बढ़ने से अमराज चश्म, फेफड़ों की बीमारियां और जल्द अमराज के मरीजों में इजाफा हो गया। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों के लिए खतरे की घंटी बजा दी। कहा, अदम एहतियात की सूरत में शहरी दिल और दमे के मर्ज में मुब्तला हो सकते हैं। स्मॉग जो है ऑन दी अदर हैंड होता है टेम्परेचर डिफरेंस के साथ ही है, मगर इसके अंदर जो पोल्यूटेंट्स होते हैं यानी कि माहौली आलूदगी के जो मुख्तलिफ पार्टिकल्स होते हैं सच है सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, कार्बन पार्टिकल्स, ये हवा में एनट्रैप हो जाते हैं जो कि सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह हैं। यानी कि वो जगह जो कि आपकी कवर्ड नहीं है, मिसाल आंखें, नाक, मुंह और स्किन, ज़ाहिर यही वो चीज़ें हैं जो आपकी एक्सपोज्ड हैं। 2.1 को स्मॉग ने अपनी लपेट में ले लिया। शहर की फजा आलूदा। एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 से बढ़ गया। महकमा माहौलियात की जानिब से आलूदगी का बाइस बनने वाले 8 भट्टा जात सील। एक इंडस्ट्रियल यूनिट को बंद करके 12 लाख का जुर्माना कर दिया गया। पंजाब हुकूमत ने कम से कम उजरत तय तो कर दी, लेकिन महकमा लेबर इस पर अमल दरामद ना करवा सका। रोशनवाला समंदरी रोड के भट्टा मजदूर सरापा एहतजाज। उजरत कम और वक्त पर अदायगी भी नहीं की जा रही, मुजाहिरीन की दुहाई। एक्साइज के पब्लिक सर्विस कॉन्ट्रैक्ट खत्म। रजिस्ट्रेशन कार्ड के बाद नंबर प्लेट्स का कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म हो गया। फैसलाबाद समेत पंजाब भर के शहरियों की 26 लाख से ज्यादा नंबर प्लेट्स ताहाल ज़ेर इल्तवा। महकमा कस्टम्स का ट्रिब्यूनल और अदालतों में चलने वाले टैक्स केसेस का बोझ कम करने का फैसला। ज़ेर इल्तवा अरबों रुपए की रिकवरी के लिए चेंबर ऑफ कॉमर्स और दीगर ताजर तंजीमों से राब्ते किए जाएंगे। पाकिस्तान टेक्सटाइल अपैरल इंडस्ट्री में लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी। बरतानवी रिसर्च इदारे की जानिब से इंडस्ट्री रिपोर्ट जारी।
ہم برانڈز کے ساتھ کام کرتے ہیں، مکمل چیک ہوتا ہے۔ ایکسپورٹرز، نٹ ویئر، بیڈ ویئر، ٹاول انڈسٹری ایکسپورٹرز کا رد عمل، کہا خیال رکھا جاتا ہے کہ برآمدی سیکٹر کو نقصان نہ پہنچے۔ عالمی مارکیٹ میں مندی کے منفی اثرات ٹیکسٹائل برآمدات کو متاثر کرنے لگے۔ برآمدی سرگرمیوں میں تسلسل کے لیے صنعت کاروں کے ریفنڈز بحالی کا مطالبہ، تاجروں کو 200 ارب روپے سیلز ٹیکس ریفنڈز کی مد میں واجب الادا ہیں۔ حکومت ریفنڈز جاری کرے، صنعت و دوست ہونے کا ثبوت دے۔ فیصل آباد ڈویژن میں ٹیکس نیٹ میں رجسٹرڈ افراد کی تعداد 6.25 لاکھ سے بھی زیادہ۔ ایف پی آر این ٹی این ہولڈرز کی بڑی تعداد انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے میں ناکام۔ فیصل آباد، جھنگ، طوبہ اور چنیوٹ میں گوشوارے جمع کرانے کی تعداد 2 لاکھ سے بڑھ گئی۔ فیصل آباد میں ماڈل تھانوں کی تزئین و آرائش پر لگنے والے کروڑوں روپے بیکار۔ تھانوں کے اجڑے پارکس کی تزئین و آرائش نہ ہونے سے خوبصورتی ماند پڑ گئی۔ 2 ملین عمارتوں پر خرچ کیے گئے، مگر گرین بیلٹ ایریا کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا۔ سرگودا روڈ کو جھنگ سٹی روڈ سے بذریعہ لاری اڈا ملانے کے لیے سڑک کا افتتاح۔ سڑک کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے 30 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے۔ جھنگ میں پہلی بار ریج روڈ بنائی گئی۔ واسا حکام نے 260 ڈیلی ویجز ملازمین کو ریگولر کر دیا۔ سی بی ایس یونین کا ملازمین کی سروس کو عدالتی آرڈر کی تاریخ سے کنفرم کرنے کا مطالبہ۔ ایم ڈی واسا کی سروس سپریم کورٹ آرڈر کی تاریخ سے شامل کرنے کی یقین دہانی۔ کالونیز میں میٹرز کا ڈیمانڈ نوٹس بڑھا دیا گیا۔ سنگل فیز میٹرز کا ڈیمانڈ نوٹس 4500 روپے بڑھا دیا گیا۔ کالونیز میں گھریلو میٹرز اب 16,500 روپے میں لگے گا۔ ڈیمانڈ نوٹس گرڈ اسٹیشن چارجز کی مد میں بڑھایا گیا۔ فریسکو جھنگ صارفین کی بہتری کے لیے متحرک۔ جھنگ سرکل کے متعدد مقامات پر ٹرانسفارمر کی کمی کا مسئلہ حل۔ 18 ٹرانسفارمرز کو ٹرالی سے پول پر منتقل کر دیا گیا۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد نے پیپروں کی تیاری اور پیپر مارکنگ کے معاوضے بڑھا دیے۔ ایسوسی ایٹ ڈگری پروگرام بی ایس اور ایم فل کے پیپر سٹینگ کا معاوضہ 2000 روپے کر دیا گیا۔ پی ایچ ڈی کے اساتذہ کا پیپر سٹینگ معاوضہ 3000 اور پیپر مارکنگ کا معاوضہ 300 روپے فی پیپر کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ جیل جھنگ میں ملٹی سٹوری بیرکس کی تعمیر نو اسکیم۔ محکمہ بلڈنگ نے آئی جی جیل خانہ جات سے اضافی فنڈز مانگ لیے۔ ڈسٹرکٹ جیل جھنگ میں ملٹی سٹور بیرکس کی تعمیر نو پر 8 کروڑ 21 لاکھ روپے کی لاگت آئے گی۔ جھنگ میں اینٹی رائٹ فورس میں نئے شامل ہونے والے اہلکاروں کی ٹریننگ کا آغاز۔ تربیت یافتہ ماسٹر ٹرینرز پہلے بیچ میں 200 اہلکاروں کو اینٹی رائٹ بیسک کورس میں ٹریننگ دیں گے۔ اہلکاروں کو فارمیشن، ٹیئر گیس سمیت دیگر ہتھیاروں کے استعمال کی تربیت دی جائے گی۔ ڈالر کی قدر میں کمی پر بھی ادویات کی قیمتوں میں کمی نہ آئی۔ چنیوٹ میں ادویات کی دگنی قیمتوں میں فروخت۔ ہائپرین انجیکشن اینٹی ڈے انجیکشن مارکیٹ سے غائب۔ بلیک میں دگنی قیمت پر بیچنے جانے کی شکایات۔ زچگی کیس میں خاتون کو انجیکشن لگنے سے حالت تشویشناک، کس سے فریاد کریں؟ ہسپتال آئے متاثرہ مریض شہری کی دہائی۔ جھنگ میں 4 روزہ ہیلتھ اسکریننگ کیمپ۔ ہیپاٹائٹس سی کی شرح 9%، ہیپاٹائٹس بی کی شرح 3% اور ٹی بی اور شوگر کے مریضوں کی شرح 6% رہی۔ چنیوٹ میں بلڈ پریشر اور شوگر سمیت ہیپاٹائٹس بی اور سی کا مرض پھیلنے لگا۔ اسکریننگ میں سینکڑوں افراد کی ہیپاٹائٹس بی، سی، ٹی بی اور شوگر کی رپورٹ مثبت آ گئی۔ ایڈز کا بھی ایک مریض سامنے آ گیا۔ محکمہ صحت انتظامیہ فیصل آباد کا نومبر میں انسداد پولیو مہم منانے کا فیصلہ۔ افسران سے مائکرو پلان طلب۔ نومبر 2022 کے بعد سے مختلف شہروں میں سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی۔ جھنگ میں روٹری کلب انٹرنیشنل کی جانب سے اینڈ پولیو نیو کے سلسلے میں سیمینار۔ ڈسٹرکٹ گورنر روٹری انٹرنیشنل مسرور جے شیخ کی شرکت۔ 2025 تک پاکستان سے پولیو کے خاتمے کا عزم۔
پریزیڈنٹ روٹری کلب جھنگ صدر سید ماجد زمان اس سیمینار کا انعقاد کیا۔ اور حاجی محمد حسین میموریل T20 کا فائنل میچ میں SPS 11 اور اختر میموریل 11 کی ٹیمیں مد مقابل، دونوں ٹیمیں جیت کے لیے پرعزم۔